हमारे
देखिए अल्लाह का
दार किया मा जागल बसर व मा तगा, आंखें लगाकर टिकटिकी बांध कर आंखें झपकी तक नहीं दीदारे खुदा करते रहे। ऐसी आंख महबूब को अता की, ऐसा सीना अता किया। अलम नशरह लका सदरका, फरमाए क्या महबूब हमने आपके सीने को खोल दिया, ऐसा खोला कि पूरी कायनात की वसातें और कुशादियां वो सीना मुस्तफा में आ गईं। सारी कायनात के उलूम सीना मुस्तफा में रख दिए गए। महबूब आपको चेहरा कैसा दिया, वद्दुहा, आपका चेहरा ऐसे बनाया जैसे दोपहर के वक्त सूरज चमक रहा है, आप जुल्फे बखेरते हैं तो आपका चेहरा उन जुल्फों से ऐसे बाहर निकलता है जैसे बादल से सूरज बाहर निकल आता है। आपकी जुल्फे कैसी, वल्लैल इज़ा सजा, जैसे रात छा जाती है। अल्लाह कुरान में महबूब की सूरत का बयान कर रहा है, तो हजरत हसन वो इख्तियार मुस्तफ़ा को बयान कर रहे हैं। हुस्न मुस्तफ़ा का बयान भी है, शान मुस्तफ़ा का और इख्तियार मुस्तफ़ा का। क्या लोगों, इख्तियार औरों को भी होंगे मगर मेरे महबूब जैसे इख्तियार किसी को नहीं है। किसी के मुतल्लिक ये नहीं कहा कि उसकी सूरत खुदा उसके चाहने के मुताबिक बनाता रहा। ये इख्तियार मिला तो मेरे महबूब को मिला। फरमाए कैफा तशाओ, महबूब को ऐसा इख्तियार दिया कि आप जैसे चाहते गए अल्लाह आपको उसी तरह बनाता रहा। तो महबूब का इख्तियार तो ऐसे है, पूरी कायनात में बेमिसल इख्तियार। ये कहना कि रसूलुल्लाह के चाहने से कुछ नहीं होता या जिनका नाम मोहम्मद याली है वो किसी चीज़ का मालिक व मुख्तार नहीं, अलैहिस्सलाम बिल्ला। आका करीम अलैहिस्सलाम का इख्तियार ऐसे है कि आपका इख्तियार है, हर इख्तियार ख़त्म हो जाता है। पूरी कायनात से जैसे आप बुलंदो बाला हैं, आला है, रफा बादहुम दराजात, सारी कायनात से दर्जों बुलंद हैं, सारे रसूलों से दर्जों बुलंद हैं, ऐसे ही आपका इख्तियार भी बेमिसल बेमिसाल और सबसे आला है। जब इख्तियार मुस्तफ़ा, हर इख्तियार ख़त्म हो जाता है। दुनिया में भी इख्तियार हैं, थानेदार को इख्तियार है, वजीर को इख्तियार है, सदर को या वजीर आज़म को इख्तियार है, मगर किसी को ऐसा इख्तियार नहीं कि उसका इख्तियार लोगों के इख्तियार को ख़त्म कर दे। थानेदार फैसला करेगा, उससे बड़ा अफसर उस फैसले को रद्द कर देगा। एक जज फैसला करेगा, चीफ जस्टिस उस फैसले को तोड़ देगा। चीफ जस्टिस के फैसले के खिलाफ सदर बात करेगा और फिर कोई सबसे आला होदे वाला वो फैसला कर देगा, अवाम उसके फैसले को रद्द कर देते हैं। तो कोई किसी के इख्तियार को ख़त्म नहीं कर सकता, ऐसा इख्तियार किसी को नहीं है। ये इख्तियार अल्लाह ने किसको दिया कि जिसका इख्तियार आ जाए फिर सारे इख्तियार ख़त्म हो जाएं। ये इख्तियार कुरान फरमाता है कि ये इख्तियार हमने अपने महबूब को दिया। हमारे महबूब का इख्तियार ऐसा इख्तियार है कि जब इख्तियार मुस्तफ़ा आ जाए हर इख्तियार ख़त्म होकर रह जाता है। कुरान ने ऐलान किया, फरमाया मा काना लि मोमिनिन वला मोमिनतिन इज़ा कदल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकूना लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम। फरमाया क्या लोगो, जो भी मोमिन, मा काना, मा हरफ नफी और मोमिन नकरा, हरफ नफी के बाद नकरा आ जाए, इस्तिग़राक वाला माना, यानी जो भी मोमिन मर्द है, जो भी मोमिन औरत है, फरमाया कि जब अल्लाह और उसका रसूल फैसला कर दे फिर किसी मोमिन मर्द और औरत को इख्तियार बाकी नहीं रहता। फिर वही इख्तियार होगा जो फैसला मुस्तफ़ा है, जो कज़ाए मुस्तफ़ा है, जो फतवाए मुस्तफ़ा है, फिर उसके खिलाफ कोई फतवा नहीं हो सकता, उसके खिलाफ कोई फैसला नहीं हो सकता, उसके खिलाफ कोई इख्तियार नहीं रह सकता। ईमान लाने के बाद फिर फैसला मुस्तफ़ा के खिलाफ किसी को इख्तियार हासिल नहीं है। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा महबूब की फूफी ज़ात थी, आपने हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु के निकाह का पैगाम उनको भेजा। उन्होंने और उनके भाई हज़रत ज़ैद, हज़रत ज़ैनब के भाई ने इस फैसले पर अमल ना किया। हम आला ख़ानदान वाले, अल्लाह के महबूब के ख़ानदान से, ज़ैद ग़ुलाम, ये निकाह कैसे हो। अल्लाह ने कुरान की आयत नाजिल कर दिया, ईमान वालों
अब ऐसी बात ना करो, महबूब का फैसला आ गया। फैसला महबूब ने किया था, मगर अल्लाह ने फरमाया कद अल्लाहु व रसूलहु, अल्लाह ने उसके महबूब ने फैसला किया। ये फैसला है महबूब, अल्लाह का फैसला है, फैसला है मुस्तफा, फैसला है खुदा है। अब ये फैसला आ गया, अब तुम्हारे इख्तियार की गुंजाइश बाकी नहीं रही। और आम फरमा दिया, कोई भी मोमिन हो, कोई भी ईमान वाली औरत हो, जब महबूब का इख्तियार आ जाए फिर किसी का इख्तियार बाकी नहीं रहता। तो ये इख्तियार मुस्तफ़ा की बेमिसली है कि कोई दुनिया में बड़े से बड़ा इख्तियार वाला, उसका इख्तियार महबूब के इख्तियार के बराबर नहीं हो सकता। महबूब करीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जो इख्तियार दिया, जैसे आपकी ज़ात के बड़े पहलू हैं, बेशुमार औसाफ़ हैं, इख्तियार वाला वसफ, इसके भी आगे कई पहलू हैं, कई हैसियतें हैं। एक अल्लाह ने आपको इख्तियार दिया अहकाम शरा में, आप शारे हैं। बाद लोगों ने इसका माना समझा कि आप कासिद हैं, रसूल का लुग भी माना कर लिया और ये लिख दिया कि उनकी हैसियत दाकिये जैसी है, अलैयाद बिल्ला। नहीं, महबूब करीम अलैहिस्सलाम है शारे, आपको शरीयत का इख्तियार दिया गया, आप जो चाहें जैसे चाहें कानून बना सकते हैं और जब चाहें जिस कानून चाहें आप तब्दीली फरमा सकते हैं, तरमीम का हक दिया गया। एक आपका इख्तियार है अहकाम शरा में, और एक आपका इख्तियार है पूरी कायनात में। कायनात के अंदर अल्लाह ने आपको मालिक और मुख्तार बनाकर भेजा, कायनात के अमूर में आपको इख्तियार दिया गया, चाहे उस कायनात का ताल्लुक दुनिया से है चाहे आखिरत से है, चाहे मादी चीज़ों से है चाहे रूहानी चीज़ों से, तमाम चीज़ों का इख्तियार दस्ते मुस्तफ़ा में दिया गया। और ये भी कोई हमारी बात नहीं, कोई बरेलवियों का फैसला नहीं है, ये तो अल्लाह के महबूब का इरशाद है। आज लोग अपने आप को अहले हदीस कहलाते हैं कि हम हदीस मानने वाले हैं, हदीस के बड़े आमिल हैं, मगर जब शान मुस्तफ़ा की हदीस आए तो फिर रुख फेर लेते हैं। कुरान ने क्या फरमाया, इज़ा क़ील लहुम तआलू इला मा अनज़लल्लाहु व इला रसूल रायतहुम यसुद्दून अनका। ये मुनाफिकीन का तरीका अल्लाह ने बयान किया, ऐ महबूब जब मुनाफिकों को बुलाया जाता है, तालो आओ, कहाँ आओ, इला मा अनज़लल्लाहु व इला रसूल, अल्लाह ने जो कुछ नाजिल किया उसकी तरफ आओ, कुरान की तरफ आओ, इला रसूल अल्लाह के महबूब की तरफ आओ। तो आगे क्या फरमाया, रायता हूँ, ऐ महबूब आप देखेंगे ये मुनाफिकीन क्या करते हैं, जब इनको बुलाया जाता है, कुरान की दावत दी जाती है, रसूलल्लाह की बारगाह में आने की दावत दी जाती है, रायतहुम यसदूना अनका, ऐ महबूब ये तेरी बारगाह से मुंह फेर लेते हैं। पहले दो चीजों का जिक्र, कुरान का और महबूब का। आगे फरमाया यसदूना अनका, ऐ महबूब ये तेरी बारगाह में आने से सर फेर लेते हैं। कुरान पढ़ेंगे बड़े कारी होंगे, नमाज पढ़ेंगे बड़े नमाजी होंगे, रोजे रखेंगे बड़े रोजेदार होंगे, अहकाम शरा के बड़े पाबंद नजर आएंगे, सजदे बड़े करेंगे, माथों पे मेहराब बन जाएंगे। लेकिन ऐ महबूब इनकी निशानी है कि जब तेरी बारगाह में बुलाया जाए यसदूना अनका तो ये चेहरा फेर लेंगे, तेरी बारगाह में आने को जायज नहीं कहेंगे, तौहीद के खिलाफ कहेंगे। तो ये तो कुरान का ऐलान है, जब शान मुस्तफ़ा की अहादीस और आयात पेश की जाए तो फिर वही जो हदीस की रट लगाने वाले हैं अब वो सर फेरेंगे, ईमान नहीं लाएंगे, क्योंकि दिल में ईमान नहीं है। ईमान का दावा है मगर दिल में ईमान रासिख नहीं है। ऐसे लोगों के मुतल्लिक अल्लाह ने फरमाया कि قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم। मैं क्या महबूब, ये देहाती लोग आपकी बारगाह में आते हैं, वो नजद के इलाके के लोग आए थे, उनके मुतल्लिक ये आयात नाजिल हुई। फरमाया कि ये कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए। ऐ महबूब तुम फरमाओ कि यूं ना कहो कि हम ईमान लाए, बल्कि यूं कहो अस्लमना, हमने इस्लाम कबूल किया। भला लम्मा यदखुल ईमान फी कुलूबिकुम, फरमाया ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं है, इस्लाम है जबान से कलमा पढ़ लेना, तुमने जबान से कलमा पढ़ लिया, तुम नमाजें पढ़ रहे हो रोजे रख रहे हो, लेकिन अभी ईमान हासिल नहीं हुआ। ईमान तो मोहब्बत मुस्तफ़ा का नाम है।
جہاں سے ایمان ملتا ہے اس بارگاہ کو ماننے کا نام ایمان ہے. جب اس بارگاہ کو نہیں مانتے ایمان سے کیا تعلق ہے؟ اب محبوب کریم علیہ السلام کے اختیار کے متعلق احادیث سنیں. بخاری شریف، صحیح مسلم، سنن ابی داؤد، سنن ابن ماجہ، اس کے علاوہ متعدد کتب احادیث. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ وہ راوی ہیں، فرمایا کہ محبوب علیہ السلام آپ تشریف لے گئے شہدائے احد کے مزارات پہ، وہاں جا کر آپ نے نماز پڑھی، دعا مانگی، ثم انصرف الی المنبر، واپس تشریف لائے. یہ آخری ایام کی آپ کے وصال سے پہلے اور مرض سے پہلے کا یہ واقعہ ہے. فرمایا کہ آپ منبر پر جلبہ افروز ہوئے، خطبہ دیا، اس خطبہ کے الفاظ انی فانت لکم، اے صحابہ، اے میرے امتیوں، میں پیش رو ہوں، تمہارے پہلے آگے جانے والا ہوں، تمہارا انتظام کرنے والا، انا شہید علیکم، میں تمہارے اعمال کا نگران ہوں، دیکھ رہا ہوں میری امت کیا کر رہی ہے، اپنی امت کے اعمال سے میں باخبر ہوں. اور آگے اپنے اختیار کا بیان کیا. فرمایا صحابہ سنو، انی اوتیتو مفاتیح خزائن الارض، اللہ نے زمین کے سارے خزانوں کی چابیاں مجھ مصطفیٰ کو عطا کر دی، زمین کے سارے خزانوں کی چابیاں میرے ہاتھ میں رکھ دی گئیں، عطا کر دی. اب خزانوں کی چابیاں، خزائن جمع قصیہ ہے، الارض کی طرف آگے مضاف ہے، یہ استغراق والا معنی ہے کہ جتنے بھی خزانے ہیں ان خزانوں کی چابیاں اور مفاتی چابیاں، یہ بھی جمع ہے کہ ساری کی ساری چابیاں اللہ نے مجھے عطا کر دی، کسی اور کو عطا نہیں کی. اختیار اور کو بھی، انبیاء کو بھی اختیار ہے، اولیاء کو بھی، مگر وہ اختیار مصطفیٰ کی وسیلے سے ہے، آپ کے وساطت سے ہے. ان کا اختیار بھی در حقیقت اختیار مصطفیٰ ہے. فرمایا اللہ نے سارے اختیار اور سارے خزانے، ان کی چابیاں مجھے عطا کر دی گئی. اب بتائیے، جس ذات کے ہاتھ میں سارے خزانوں کی چابیاں ہیں، اور چابی والا جب چاہے تالا کھول لیتا ہے، جب چاہے وہ خزانے کو حاصل کر سکتا ہے، جب چاہے جس کو چاہے خزانہ دے سکتا ہے، اللہ نے محبوب کو اپنے خزانوں کا مالک اور مختار بنا کر بھیجا. محبوب جسے چاہیں جب چاہیں وہ خزانے عطا فرما دیتے ہیں. پھر یہ کہا جائے کہ جس کا نام محمد، اب اللہ نے اپنے محبوب کریم علیہ السلام کو جو خزانے عطا فرمائے، ان خزانوں کو آگے تقسیم کیسے کیا؟ اختیار دیکھو آپ کا. یہ لوگ ایک حدیث کو لے لیتے ہیں، ایک آیت کو، مگر احادیث میں اور قرآن کی آیت میں جا بجا جو کمالات مصطفیٰ کے پھول کھلے ہوئے ہیں اور ہیرے بکھرے ہوئے ہیں، ان کو نظر نہیں آتے. قرآن پڑھیں اور حدیث پڑھیں، جا بجا کمالات مصطفیٰ کا بیان نظر آئے گا. یہ دوسری حدیث پاک ہے، یہ بھی صحیح مسلم کتاب الفضائل کے اندر. حضرت موسیٰ بن انس رضی اللہ عنہ اپنے والد ماجد حضرت انس صحابی رسول سے روایت کرتے ہیں، آپ نے یہ فرمایا کہ میرے آقا کریم علیہ السلام کی یہ شان تھی، واللہ قسم اٹھا کر فرمایا، واللہ ما سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئن الا آتا. فرمایا اللہ کی قسم، جب بھی محبوب سے کوئی سوال کیا گیا آپ نے نا نہیں فرمایا، جو بھی مانگا آپ نے اس کو عطا کر دیا. جب بھی مانگا گیا اور جو بھی مانگا گیا، ما سئلا شیئن، جو چیز بھی آپ سے مانگی گئی، الا آتاہو، آپ نے وہ چیز عطا کر دی. یہی تو ہمارا نظریہ ہے. ہمارے امام نے کیا فرمایا کہ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا، کہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. ان کی زبان پر نہیں نہیں آتا، نہ کہنے کی محبوب کی عادت نہیں ہے. ہاں اگر آپ کبھی نہ کہیں تو اس نہ میں بھی عطا ہے. اولاً تو آپ نہ کہتے ہی نہیں ہیں، جب نہ کہہ دیں زبان پہ لا آ جائے، اس لا سے بھی پھر عطا ہی عطا کرتے ہیں. آپ نے لا کب کہا؟ لا الہ الا اللہ، نفی کی، لا لا الہ نفی کر دی، کوئی معبود نہیں. لات کی نفی، عزا کی نفی، منات کی نفی، سارے بتوں کی نفی کر دی، مگر لا کہہ کے عطا کیا کیا؟ الا اللہ. سارے جھوٹے خداؤں کی نفی کر کے پھر عطا، الا اللہ، خدا عطا کر دی. میں دو پہاڑوں کے درمیان جو بہت بڑی وادی تھی،
वो सारी वादी बकरियों से भरी हुई थी, हजारों बकरियां थी। आपने एक इशारे से उस अराबी को हजारों बकरियों का मालिक बना दिया। एक इशारा किया, जा ये सारी बकरियां तुझे अता कर दी गई। अब वो सहाबी अराबी, उसका अकीदा देखो, उसकी मोहब्बत देखो और उसका इश्क देखो, उसने क्या कहा? वो बकरियां लेकर चला गया, अपनी कौम में गया, जाकर ऐलान किया, या कौम अस्लिमू, ए लोगों मेरे महबूब के गुलाम बन जाओ, इस्लाम ले आओ। क्यों? फरमाया के अल्लाह इन्ना मुहम्मदन योती अतान मा अक्षाहुल फकरा। फरमाया के ए लोगों मेरे महबूब मोहम्मद मुस्तफा के पास जो चला जाता है, उनका जो गुलाम बन जाता है, वो अपने गुलाम को इतना अता करते हैं, इतना अता करते हैं, फिर उसे मांगने की जरूरत ही नहीं रहती, मोहताजी का खौफ ही नहीं रहता। लोग कहते हैं कि हातम ताई बड़ा सखी था, मगर बार बार लोग आकर मांगते थे, मेरे आका एक इशारे में इतना अता करते हैं, फिर मांगने की हाजत ही बाकी नहीं रहती। ला यख्शल फकरा, फिर उसे गरीब होने का खौफ ही नहीं रहता, खौफ ही खत्म कर दिया जाता है। तो ये मादी माल, ये दुनियावी माल, ये एक अदीसनी महबूब की अताएं देखो, आप कैसे झोलियां भर भर के अता करते हैं, कैसे खजाने अता करते हैं। और दूसरी तरफ जो रूहानी खजाइन है, अल्लाह ने रूहानी खजाइन भी दस्ते मुस्तफ़ा में कर दिए। अब रूहानी खजाइन है, इलम है, ईमान है, तकवा है, ये चीज़ें महसूस नहीं है, इनका कोई जिस्म नहीं है, कोई ढेर नहीं कि आदमी पकड़ कर किसी को वो चीज़ अता कर दे, मगर अल्लाह ने ये रूहानी खजाने भी महसूस जिस्म बनाकर महबूब के सामने कर दिए हैं। आप जिसे चाहें हाथों से भरकर वो इलम और हाफ़िज़ा भी अता कर देते हैं, ये भी इख्तियार मुस्तफ़ा है। हज़रत अबू हुरैरा रदिल्लाहु अन्हु, सहाबी रसूल, कसीर रिवायात, सबसे ज़्यादा हदीसें बयान करने वाले, फरमाया कि सहाबा ए लोगों, तुम कहते हो कि अबू हुरैरा बड़ी हदीसें बयान करता है, इसके पीछे वाक़या क्या है? मुझे इतनी हदीसें याद क्यों हैं? सब सहाबा से ज़्यादा अहादीस मुझे क्यों याद है? वाक़या क्या है? फरमाया कि मैं हदीस सुनता था मगर भूल जाता था, हाफ, मगर यहाँ आपने और इख्तियार इस्तेमाल फरमाया, बता दिया कि मेरी अता के तरीके बड़े हैं, मैं जैसे चाहूँ जिसे चाहूँ अता कर सकता हूँ। यहाँ अता का एक और अंदाज था, अबू हुरैरा उबसुत रिदा का, अपनी चादर बिछा दो। चादर बिछाई जाती है कोई चीज़ हासिल करने के लिए, सामने कोई गंदम का ढेर नहीं था, अगर गंदम की ढेरी होती कहते चादर बिछा दो, इस गंदम को उठाकर डाल दूंगा, ये तो इलम की बात थी, हाफ़िज़े की बात थी। मगर फरमाया उबसुत रिदा अक, अबू हुरैरा चादर बिछा दो। कोई ज़ईफ़ अल इत्तेक़ाद होता आगे सवाल करता, या रसूल चादर क्यों बिछाऊं? मगर वो सहाबी थे, जानते थे कि ये फरमाने मुस्तफ़ा, फरमाने खुदा है, ये अल्लाह के खजानों के मुख्तार है, जैसे चाहे अता कर सकते हैं। फरमाया कि मैंने चादर को बिछा दिया, महबूब ने क्या किया? फ़गरफ़ा बियदैह, अपने हाथों को हवा में फैलाया और हवा से ऐसे मुट्ठी भरी जैसे आदमी गंदम के ढेर से मुट्ठी भरकर गंदम पकड़ लेता है, आपने हवा से मुट्ठी भरकर मेरी चादर में कुछ डाल दिया। नजर कुछ नहीं आ रहा था, आका के हाथ नजर आ रहे थे, उन हाथों के जरिए क्या मुंतकिल हुआ और उस हाथों के जरिए उस चादर में क्या आ गया, ये खुदा जानता है। फरमाया अबू हुरैरा दुम्महु इला सदरे का, अब चादर इकट्ठी करके अपने सीने से लगा ले। आज फोटो स्टेट है, उसमें भी मशीन एक कागज के कलिमात को आगे मुंतकिल कर देती है, और ये दस्ते मुस्तफ़ा वो मशीनें नहीं थी, वो वसाइल नहीं थे, वो ज़राए नहीं थे, मगर दस्ते मुस्तफ़ा वो काम करता है, और दस्ते मुस्तफ़ा में वो एजाद है कि साइंस के तमाम इजादात उसके सामने हेज है और कायनात की कोई चीज़ उसका मुकाबला नहीं कर सकती। फरमाया के अबू हुरैरा दुम्मा हुला सदरिक, अपने सीने के साथ चादर लगा ले। फरमाया कि फदमम तो हूँ, मैंने चादर को सीने से लगाया, अब चादर के जरिए महबूब के हाथों से अबू हुरैरा के सीने में क्या आया, क्या मुंतकिल हुआ? हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं फमा नसी तो शय अम्बादहू, फरमाया लोगों पहले मुझे हदीस याद नहीं होती थी, अब इतना हाफ़िज़ा मिला कि जो भी हदीस सुन लेता था कभी जहन से फरामोश नहीं होती थी, लफज ब लफज वो जहन में नक्श हो जाया करती थी। ये इख्तियार मुस्तफ़ा है।
अब अल्लामा ज़रकानी रहमतुल्लाह अलैह, आपने इस हदीस की शरह में लिखा, ज़रकानी शरीफ में फरमाया कि ये क्या वजह है कि महबूब हाथ हवा में फैला रहे हैं, हवा में कोई चीज़ नहीं है, कोई सामने ढेर नहीं है, कोई गंदम नहीं पड़ी हुई, चावल नहीं पड़े हुए, कोई आटा नहीं है, आप किस चीज़ को पकड़ रहे हैं, चादर में क्या डाल रहे हैं? फरमाया असल वजह यह है, ये बताया जा रहा है, ज़ाहिर किया जा रहा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जितने भी खजाने हैं, चाहे वो ज़ाहरी खजाने हैं, चाहे वो दुनिया का मालो दौलत है, और चाहे वो मानी है, चाहे वो इलम है, चाहे वो हाफिजा है, चाहे ईमान है, अल्लाह ने सारे खजानों को महसूस अजसाम बनाकर महबूब के हाथों में दे दिया है। आप जिसको चाहे जो चाहे अता कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है, अल्लाह ने आपको मुख्तार बना दिया है। ये असलाफ का अकीदा ये है। वो सलफी कहलाने वाले गौर करें, कहते हमारा अकीदा असलाफ वाला है। असलाफ का अकीदा तो ये है, असलाफ सहाबाए किराम है, असलाफ ताबईन है, असलाफ ये मुजतहदीन हैं, और ये मुहद्दिसीन मुफस्सरीन, ये सीरत निगार, ये हमारे असलाफ है, इनका अकीदा ये है। हाँ, सलफ जो है, चूंकि अरबी जबान का लफज है, दो तरह से, एक सलफ लाम की जज़्म के साथ, एक सलफ लाम की जबर के साथ। तो सलाफी और सलफी दोनों के माने में फर्क है। अगर लाम के जबर के साथ पढ़ा जाए सलाफी, इसका माना होगा अच्छे लोगों का पैरोकार, अच्छे लोगों के तरीके पर चलने वाला, जिसके असलाफ अच्छे थे। लेकिन अगर सलफी पढ़ा जाए तो सलफी किसे कहते हैं? बुरे लोगों का पैरोकार। ये जज़्म और जबर का फर्क है। ये वाकई सलफी हैं जिनका अकीदा यह है कि अल्लाह के महबूब कुछ कर ही नहीं सकते। जैसा कि मैंने अभी जिक्र किया, तकवियत लिमान में इस्माइल देहलवी ने यही लिखा, रसूलुल्लाह के चाहने से कुछ नहीं होता, जिसका नाम मोहम्मद याली है वो किसी चीज़ का मुख्तार नहीं। तो ये अकीदा असलाफ का तो नहीं था, सहाबा का तो नहीं था, ये ताबेइन का तो नहीं था। अगर हम ताबेइन का कौल पेश करें, अगर हम गौसे आज़म का कौल पेश करें, इमाम आज़म का कौल पेश करें, तो ये कहेंगे हम नहीं मानते किसी इमाम को, हम तो सिर्फ हदीस को मानते हैं। मगर जब हदीस आ जाए फिर भी इनकार कर देते हैं। असल वजह है कि दिल में ईमान ही नहीं है, महबूब से ताल्लुक ही नहीं है, महबूब से रबत ही नहीं है। इनका ताल्लुक तो उसी से है जिसने ताज़ीम आदम नहीं की थी, ताज़ीम नबी नहीं की थी, और रांदे दरगाह हुआ उसका ये तरीका, वो असलाफ है इनका, वो सलफ है। उसके लिहाज से सलफी कहना इनको ठीक है, मगर सलाफी नहीं है, सहाबा के पैरोकार नहीं है। सहाबी रसूल तो अपना अकीदा बयान कर रहे हैं, जो कुछ मिला वो बता रहे हैं, जिसको मिले वो मानता है, इनको मिला ही नहीं है, क्योंकि इस काबिल ही नहीं थे। अल्लाह ने फरमाया खातमुल्लाहु अला कुलूबिहिम, ऐसे लोगों के मुतल्लिक ही इनके दिलों पे मोहरें लगा दी गई। सुम्मुन बुकमुन उम्युन, बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, फहम ला यरजिऊन, ये लौटने वाले नहीं हैं। जबान से निकल गया, मौलवी ने लिख दी, अब हजार फतवे लगा दो, हजार दलाइल पेश कर दो, कुरान और सुन्नत के अंबार लगा दो, बस हमारे मौलवी ने लिख दिए, ये कुरान और हदीस बन गया। मौलवी के लिखे हुए को मान लेना है, मगर अल्लाह के फरमान को नहीं मानना, महबूब के फरमान को नहीं मानना। तो महबूब करीम अलैहिस्सलाम, अल्लाह ने आपको इख्तियार दिया इस कायनात में अमूर, उनमें तसर्रुफ का इख्तियार दिया कि कायनात के अमूर अल्लाह ने आपके ताबे कर दिए, ज़मीन का मालिक और मुख्तार बनाकर भेजा। ये शिरक नहीं है, अल्लाह के महबूब का खुद इरशाद है। महबूब शिरक का हुक्म नहीं देते। आइए हदीस सुनिए, सही मुस्लिम बुखारी में हदीस पाक मौजूद है, बाब अल जिलाओ इजलाल जिलाल यहूद मिनल मदीना, मदीना से यहूदियों का इखराज, उस बाब के तहत ये हदीस पाक है। और हज़रत अबू हुरैरा, जिनका भी मैंने वाक़या जिक्र किया जो कसीर रिवायत हैं, आप इस हदीस के रावी हैं, फरमाया कि नबी पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा थे, आप उठे हमारे दरमियान में से, हम भी आपके साथ थे, चलते चलते आप यहूदियों के कबीले में जा पहुँचे, और आपने यहूदियों को क्या फरमाया? फरमाया या माशर यहूद अस्लिमु तस्लिमु, ऐ यहूदियो ईमान ले आओ, इस्लाम कबूल कर लो, मेरे ग़ुलाम बन जाओ, तस्लिमु, तुमको सलामती मिल जाएगी, निजात मिल जाएगी। यहूदी ने क्या जवाब दिया? बल्लग़ता या अबुल कासम, ऐ अबुल कासम
صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے تبلیغ کر دی, حکم سنا دیا, ہم ماننے والے نہیں ہیں, بس آپ کا فرض پورا ہو گیا, ہم آپ کی بات نہیں مانتے. آپ نے پھر فرمایا, دوبارہ فرمایا, فرمایا کہ یا معاشر یہود اسلمو تسلمو, ایمان قبول کرو, سلامتی مل جائے گی, بچ جاؤ گے, نجات مل جائے گی. مگر وہ ماننے والے نہیں تھے. پھر کہا, بلغت یا ابو القاسم, اے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے تبلیغ کر دی, حکم سنا دیا, ہم نہیں مانتے, آپ تشریف لے جائیں. آپ نے پھر تیسری بار فرمایا کہ یہودیو سنو, فرمایا کہ اعلموا انما الارض للہ ولرسولہ, یہ دونوں کلمات ہیں بخاری شریف میں, اعلموا جان لو, غور کرو, سن لو, انما الارض للہ ولرسولہ, اس زمین کا مالک اللہ ہے اور اللہ کا رسول ہے, اللہ اس کا محبوب اس زمین کا مالک ہے, اس زمین پہ وہی رہ سکتا ہے جو محبوب کو ماننے والا ہے. انما فرمایا, انما کلمہ حصر اردو میں اس کا معنی صرف, اس سے پہلے اعلمو آ گیا, انما پڑھا گیا, اگر اعلمو نہ ہوتا زیر کے ساتھ انما پڑھا جاتا, دونوں کا معنی یقیناً بے شک صرف اور صرف اس زمین کا مالک اللہ اس کا رسول ہے, کوئی اور مالک نہیں ہے, اور جو مالک بنے گا ان کے بنانے سے بنے گا, ان کے عطا کرنے سے بنے گا. میں کہ یہودیو سنو, انما الارض للہ ولرسولہ, اس زمین کا مالک اللہ ہے اور اللہ کا رسول ہے. فرمایا کہ تم اگر ایمان نہیں لاتے یہاں سے نکل جاؤ, تمہیں رہنے کی اجازت نہیں ہے. ہاں تمہیں رہ دیتے ہیں اگر تمہارے پاس سامان ہے, فروخت کر سکتے ہو, بعد میں ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے. اور آخر میں پھر آپ نے فرمایا, وَعْلَمُوا أَنَّمَا الْأَرْضُ لِلَّهِ وَلِرَسُولِهِ, کان کھول کر سن لو, یقیناً ساری زمین کا مالک اللہ اور اس کا محبوب ہے. تو محبوب کا تو یہ ارشاد ہے, یہ آپ کا حکم ہے اور آپ کا یہ بیان ہے, یہ حدیث پاک ہے, اس کو مانیں گے پھر حدیث کے ماننے والے ہیں. اور پھر انکار کریں, یہ کہیں کہ ان کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا, وہ کسی چیز کے مالک نہیں, مختار نہیں ہے, اور کہلائیں اہل حدیث عامل بالحدیث, تو حدیث کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. حدیث میں تو یہ بیان نہیں کیا گیا کہ اللہ کا نبی بے اختیار ہوتا ہے, اللہ کا نبی علیہ بلا مجبور ماز ہوتا ہے, نہیں, احادیث تو یہی بتاتی ہیں. فرمایا, انما الارض للہ ولرسولہ, زمین کا مالک مختار اللہ ہے اور اللہ کا رسول ہے. یہ دنیاوی مادی چیزیں ہیں, وہ اختیار مصطفیٰ میں ہیں. اور اگر آخرت کی چیزیں دیکھیں, آخرت کی بڑی نعمت جنت ہے, وہ بھی در مصطفیٰ سے ملتی ہے. اللہ نے وہ جنت بھی دست مصطفیٰ میں کر دی ہے. محبوب کے غلامی کے بغیر تو جنت حاصل ہو ہی نہیں سکتی, اور محبوب اپنے غلاموں میں سے جسے چاہیں وہ جنت عطا فرما دیتے ہیں. یہ نہیں تقویت الایمان والا عقیدہ نہیں جو دہلوی نے لکھا کہ الیاذ باللہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو اپنے انجام کی بھی خبر نہیں, امتیوں کے انجام کی بھی خبر نہیں, الیاذ باللہ, ایماندار سوچ بھی نہیں سکتا, ان کی کتابوں میں یہ لکھا ہے. مگر اللہ نے تو وہ خزانے, وہ نعمتیں, وہ جنتیں قبضہ مصطفیٰ میں کر دی ہیں. ربیہ بن کعب اسلمی کا واقعہ آپ نے بارہ سنا, مسلم شریف کتاب الفضائل میں حدیث پاک ہے. حضرت ربیہ فرماتے ہیں, میں محبوب کی خدمت کیا کرتا تھا, اتے تو بے ودوئے ہی, واو کی زبر کے ساتھ پڑھا, ایک ہے واو کی پیش, وضو, وضو کہتے ہیں جیسا ہم نماز کے لیے وضو کرتے ہیں, لیکن جب زبر کے ساتھ پڑھا جائے بے ودوئے ہی, اس کا معنی وضو کرنے والا پانی. فرمایا, اتے تو بے ودوئے ہی و حاجتے ہی, نبی کریم علیہ السلام کے وضو کا پانی آپ کی بارگاہ میں پیش کیا, تہجد کے وقت وضو کا حاجت کے لیے پانی آپ کے سامنے رکھا. محبوب خوش ہوئے, میرے صحابی نے میری خدمت کی, اپنے غلام پہ خوش ہوئے اور جوش رحمت میں آ گئے. پھر کیا فرمایا, سل, اے ربیہ مانگ جو مانگنا ہے. حدیث میں الفاظ ہیں سل, مانگ لے, آگے ذکر نہیں کیا کیا مانگ. شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, آپ اشیعت اللمات میں, اور ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ مرکات شرح مشکات میں فرماتے ہیں کہ محبوب نے سل فرما دیا, مانگ, یہ نہیں فرمایا کیا مانگ. تو یہ اشارہ کر دیا کہ جتنے بھی خزانے ہیں, فرمایا کہ تمام کے تمام خزانے بدست او اللہ نے آپ کے ہاتھ میں کر دیے ہیں, ہر کے راہ خواہد, آپ جس کو جو چاہیں اللہ کے اذن سے عطا فرما سکتے ہیں, کیونکہ یہ وہی کہہ سکتا ہے جسے اختیار ہو. اب یہاں ہمارے علماء کا طریقہ بھی دیکھو, یہ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ تو بدعتی ہیں, حدیث کے خلاف کرتے ہیں, مگر
अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अकाबरीन का तरीका है कि वो हदीस के खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं करते। हदीस में अल्फाज सल के मुराद यही है कि मांग ले जो मांगना है, मगर अरबी में सल माशेता के लफ्ज नहीं है। सल माशेता का माना बनता है जो तू चाहता है मांग ले, मुराद वही है मगर अल्फाज ये नहीं है। हजरत सैयदी मुहद्दिस आजम पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह, आपका वाकया, हजरत मौलाना अबू नूर बशीर कोटी लोहारा वाले बहुत बड़े खतीब थे हमारे, वो अपना वाकया बयान करते हैं कि मैंने आपके सामने तकरीर की, आपने भी खिताब सुना। मैं कि तकरीर के बाद आपके पास हाजिर हुआ और आप उलमा की इज्जत एहतराम का भी ख्याल करते थे, फरमाया कि इनको अलहदगी में मैंने एक बात करनी है, अलहदा की आम लोगों के सामने नहीं। और फिर आपने तारीफ की, मौलाना आपने बड़ी अच्छी तकरीर की, बड़ा अच्छा खिताब किया, लेकिन आपने तकरीर में ये कहा कि नबी पाक ने फरमाया सल माशेता, ऐ रबिया जो तू चाहता है मांग ले। अगरचे माना यही बनता है, मफहूम यही है, लेकिन हदीस में सल के लफ्ज है, माशेता के लफ्ज नहीं है। एहतियात करें, फरमाया कि जो महबूब ने लफ्ज नहीं फरमाया वो लफ्ज ना निकालें। कल कोई मुखालिफ आपसे पूछेगा बताओ माशेता के लफ्ज कहाँ है, आप नहीं दिखा सकेंगे, इसलिए हदीस बयान करने में एहतियात फरमाएं। आप खुद बड़े बहुत बड़े मुहद्दिस हैं और एहतियात का आलम यह है, आपने एक हदीस बयान करना थी अजमत इख्तियार मुस्तफ़ा की, मुस्नद अहमद बिन हम्बल की हदीस पाक थी, आपने वो हदीस पाक फतावा रजविया आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह की तस्नीफ में पढ़ी थी, लेकिन जब मुस्नद अहमद बिन हम्बल असल किताब से तलाश की, आपने सारी किताब को पढ़ा, हदीस न मिली। और आप भी जानते थे ये तरीका है नजदियों का, देवबंदियों वहाबियों का, आज ये नाशर बन गए हैं, हदीस की किताबों में हदीस निकाल देते हैं, ये यहूदियों का तरीका, बड़ी हदीसें इन्होंने निकाली हैं जो अपने कुतुब खानों से किताबें शाये करें। आप जान गए कि ये वहाबियों ने खयानत की है, हदीस को निकाल दिया है। मगर आपने जुमे में वो हदीस बयान नहीं की कि अभी मैंने असल किताब से नहीं पढ़ी, आपने ख़त लिखा मौलाना अबू नूर बशीर साहब को, फरमाया कि ये हदीस पाक है, फाज़िल बरेलवी ने इसको लिखा है, मुझे आपके इलम पे यकीन है, आपकी सकाहत पे एतमाद है, लेकिन मैं बयान नहीं कर सकता, कल मुखालिफ हवाला पूछेगा, अगर अपने इमाम का नाम लूँगा वो नहीं मानेगा, असल हदीस से मुतालबा करेगा। आप ऐसा करो, आपके वालिद साहब उनका पुराना कुतुब खाना है, पुराना नुस्खा मुस्नद अहमद बिन हम्बल का वो देखो और उससे तलाश करो। फरमाया कि हमने जब असल नुस्खे को देखा तो वो हदीस पाक वहाँ से मिल गई, आपने असल नुस्खा से पढ़ा और फिर आपने जुमे में वो हदीस बयान की। ये आपकी एहतियात थी कि जब तक असल माखज से वो बात ना देख लेते बयान नहीं करते थे। आज खुतबा वाइजीन न जाने जो बात सुन लें और अपनी तरफ से हाशिया हराई करके न जाने क्या क्या बयान कर देते हैं, इससे मसलक की बदनामी, मगर हमारे अकाबरीन का ये तरीका नहीं था। तो हदीस पाक में सल फरमाया, मगर सल का मफहूम क्या, वो हजरत शेख अब्दुल हक मोहसिन देलवी ने, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ने लिखा, फरमाया कि सल जिक्र किया मांग, ये नहीं फरमाया क्या मांग, तो ये जिक्र ना करके इल्मे मानी के कायदे के मुताबिक इशारा कर दिया, अल्लाह ने सारे खजाने सारी नेमतें बदस्ते ऊ दस्ते मुस्तफा में कर दी हैं, हर किरा खाहद बइज़्ने परवरदिगार देहद, आप जिसको जो चाहें अल्लाह की इज़्ज़त से अता कर सकते हैं, क्योंकि जो मालिक को मुख्तार वही कह सकते हैं मांग जो मांगना है। तो आपने जोश में आकर फरमाया, जोश रहमत में सल, अरबिया मांग ले जो मांगता है। अब रबिया सहाबी थे, दुनियादार होता वो कहता मुझे रकम चाहिए, मुझे जायदाद चाहिए, बैंक बैलेंस चाहिए, मुझे बादशाही चाहिए, नहीं, क्या अर्ज की, अस अलुका मुराफ़क़ता का फिल जन्ना, या रसूल्ला आज आपका गुलाम हूँ, आपका वजू का पानी पेश कर रहा हूँ, बस इतना करम फरमाए जब जन्नत मिले आपके सदके से मिलेगी, जन्नत में आपकी गुलामी मिल जाए, वहाँ भी आपका साथ मिल जाए, बस ये गुलामी मुस्तफ़ा की तलब है। तो महबूब तो जोश रहमत में थे, शायद कोई सोचता कि महबूब बस यही जन्नत दे सकते हैं, वादा कर लेंगे, लेकिन नहीं, आपने फरमाया ओ गैरा जालिक, ए रबिया आज मैं रहमत के जोश पे हूँ, दरिया रहमत जोश में है, ए रबिया जन्नत मांगी मिल गई, और भी जो मांगता है वो मांग ले, आज ये अता कर दिया जाएगा, जो भी मांगना, ओ गैरा जालिक और भी कुछ मांग ले। तो रबिया ने क्या अर्ज की, या रसूलल्लाह हुवा जात, या रसूलल्लाह आप मिल गए, खुदा की सारी खुदाई मिल गई, अब किसी और चीज़ की क्या जरूरत है,
जिसको महबूब मिल जाए फिर उसे और क्या चाहिए। हजूर बस आप मिल गए हैं, उनके दर का मंगता एड़ी से ठुकरा दे दुनिया के वो ताज, जिनकी खातिर मर गए मुनिम रगड़ कर एड़ियां। लोग एड़ियां रगड़ कर मर जाते हैं, बादशाही मिल जाए, सदारत मिल जाए, एमपीए बन जाए, एमएनए बन जाए, लोगों के दरवाजों पे जाके भीखे मांगते हैं, मगर जिसको दरे मुस्तफा की गुलामी मिल जाए फिर उसे ये शाही नहीं चाहिए। वो ठुकरा देता है दुनिया के ताज को अजमत मुस्तफा के सामने। वो हारून रशीद बादशाह का वाकया है, लौंडी के साथ बड़ा प्यार था, लोगों ने एतराज किया इस लौंडी को ही बादशाह अच्छा समझता है, तो दरबार लगाया बादशाह ने, कहा कि जो चीज चाहो लूट कर ले जाओ, ये हीरे हैं, जवाहरात हैं, मालो दौलत है। अब किसी ने हीरा उठाया, किसी ने रकम उठाई, सारा दरबार में जो माल था फौरन खाली हो गया। वो लौंडी खड़ी रही, किसी तरफ तवज्जो ना की, और बादशाह के पीछे आकर खड़ी हो गई। तो बादशाह ने कहा, खलीफा ने कहा, लौंडी आज मैंने इजाजत दी थी हीरे उठा कर ले जाओ, माल ले जाओ, तूने कोई चीज भी नहीं उठाई। उसने अपना हाथ बादशाह की पुश्त पर रख दिया कि बस है बादशाह, मैं तुझे लेना चाहती हूँ, तू मिल जाएगा, ये सारे खजाने मिल जाएंगे। तो हजरत रबिया अर्ज की, या रसूलल्लाह बस आपकी गुलामी मांगता हूँ, आपकी गदाई चाहता हूँ, जब मुस्तफा मिल जाएंगे फिर किसी और चीज की क्या जरूरत है। जिसको वो जात मिल जाए जिसके कब्जे में सारे खजाने हैं, सारी अताएं हैं, सारी बख्शिशें हैं, फिर इस किसी और चीज की क्या जरूरत। तो अल्लाह के महबूब करीम अलैहिस्सलाम के दस्ते रहमत में, दस्ते इख्तियार में, दस्ते तसव्वुर में अल्लाह ने दुनिया के भी आखिरत के भी सारे खजाने रखे। हजरत उस्मान गनी रदिल्लाहु अन्हु, आपका ये मशहूर वाक्य आपने बारहा सुना होगा, अर-रियादुन नदरा, इस किताब के अंदर ये वाक्य है। महबूब करीम अलैहिस्सलाम ने मक्का मुकरमा में फतेह मक्का के बाद एक शख्स को फरमाया कि तुम अपना मकान मुझे फरोख्त कर दो, बे नीहा बे ऐनिल जन्ना, फरमाया कि यह मकान मुझे दे दो, फरोख्त कर दो, मैं तुम्हारे जन्नती होने की जमानत दे दूंगा। कितना बड़ा वादा है, और ये जन्नत की जमानत कौन दे सकता है जिसके इख्तियार में जन्नत हो। आप वादा फरमा रहे हैं, शख्स ये मकान फरोख्त कर दे, इसके बदले मैं तेरे जन्नती होने का जामिन हूँ, तुझे जन्नत अदा की जाएगी। उस शख्स ने उजर पेश किया, माजरत की, आपने फिर फरमाया, उसने इनकार कर दिया। हजरत अमीरुल मोमिनीन सैयदना उस्मान गनी रदिल्लाहु अन्हु, आपने सुना, आप जानते थे ये शख्स जमाना जाहिलियत में मेरा दोस्त था, आप उसके पास गए और इसरार करके 10,000 दिनार में वो मकान खरीद लिया। 10,000 दिनार करीबन 500 तोले सोना के बराबर है, और 500 तोले आज लगाओ हिसाब, सोने की कीमत तो ज्यादा, 50,000 का भी हो ये करीबन 2.5 करोड़ बन जाएंगे। तो इतनी मालियत देकर आपने वो मकान खरीदा और फिर महबूब की बारगाह में हाजिर हुए। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने वादा फरमाया था, ऐलान किया था, जमानत दी थी, और फरमाया था बे नीहा बे ऐनिल जन्ना, ऐ शख्स ये मकान मुझे दे दे, तुझे जन्नत अता कर दी जाएगी। हजूर अब वो मकान उसका नहीं रहा, अब वो मकान मैंने खरीद लिया, आपके गुलाम ने खरीद लिया। या रसूलल्लाह आपने तो फरमाया था कि ये मकान मुझे फरोख्त कर दो, मैं जन्नत अता करूंगा। या रसूलल्लाह मैं फरोख्त नहीं करता, बल्कि बगैर मुआवजे के आपकी बारगाह में वक्फ कर देता हूँ। या रसूलल्लाह क्या आप मुझे भी जन्नत अता फरमाएंगे, क्या आप जमानत देंगे? क्योंकि साहबा जानते थे कि आप ही माल के जन्नत हैं, आप ही मुख्तार हैं, आप जिसे चाहें अता कर सकते हैं। फरमाया कि हाँ। फरमाया कि सुनो, मैंने उस्मान को जन्नत अता की, ये सौदा कर दिया, अशहद अला ज़ालिकल मुस्लिमीन, फरमाया कि ये सौदा करने वाला मैं मुस्तफा हूँ, और इस सौदे के गवाह ये सारे सहाबा हैं, ये सारे सहाबा गवाह हैं, आज उस्मान को इस मकान के बदले हमने जन्नत अता कर दी, ये इख्तियार मुस्तफा है। बताइए क्या किसी और को ऐसा इख्तियार है, क्या और ऐसी जन्नत की जमानत दे सकता है? तो अल्लाह ने महबूब को इख्तियार भी बेमिसल दिया। हजरत उस्मान गनी रदिल्लाहु अन्हु जब मदीना मुनव्वरा में हिजरत के बाद महबूब तशरीफ लाए, पानी कड़वा था, मीठा पानी, एक ही चश्मा था, रूमा यहूदी उसका मालिक था। महबूब ने उसे ये फरमाया बेनिहा बेअनिल जन्ना, ऐ रूमा ये चश्मा हमें फरोख्त कर दो, हम तुम्हें जन्नती चश्मा अता कर दें, जन्नती चश्मे की जमानत देते हैं। जन्नत ईमान के बगैर नहीं मिलती, वो यहूदी था, काफिर था, उसे जन्नत कैसे मिलेगी? महबूब का फरमान ये था, ऐ
یہودی اگر تو یہ چشمہ فروخت کر دے گا ایمان بھی دے دیا جائے گا جنت بھی عطا کر دی جائے گی، کیونکہ ایمان کے بغیر تو جنت کا تصور بھی نہیں ہے. گویا آپ ایمان بھی عطا کرنے کا وعدہ فرما رہے ہیں اور جنت عطا کرنے کا بھی وعدہ فرما رہے ہیں. ایمان بھی دست مصطفیٰ میں ہے اور جنت بھی دست مصطفیٰ میں ہے. مگر وہ یہودی بد قسمت تھا، یہ سعادت حاصل نہ کر سکا، انکار کر دیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے 35,000 میں وہ چشمہ خریدا، محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے یہ وعدہ فرمایا تھا، آپ نے تو فروخت کرنے والے کو ضمانت دی تھی جنتی چشمے کی، حضور میں یہ چشمہ خرید کر اب بغیر معاوضے کے مسلمانوں کے لیے وقف کر دیتا ہوں، آپ ضامن بن جائے، مجھے جنتی چشمہ عطا فرمائیں گے. میں کہ ہاں اے عثمان، آج تو نے جنتی یہ چشمہ وقف کر دیا، ہم اس کے بدلے جنتی چشمہ کی تمہیں ضمانت عطا کرتے ہیں. یہ اللہ کے محبوب کے ارشادات ہیں. یہ ایک حدیث نہیں، آپ احادیث پڑھتے چلے جائیں، بخاری مسلم سیاستہ کی حدیثیں پڑھیں، بے شمار حدیثیں آپ کو ایسی ملیں گی. محبوب کریم علیہ السلام اپنے اختیار سے جنت بھی عطا فرما رہے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، آپ یہ روایت بھی بڑی مشہور ہے صحیح مسلم میں، فرمایا کہ محبوب کی بارگاہ میں حاضر تھا حضرت ابو بکر، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وہ بھی آپ کی بارگاہ میں حاضر تھے. اچانک محبوب اس مجلس سے اٹھے، باہر تشریف لے گئے، اور صحابہ کرام علی مردوان جن کا نظریہ اور جن کا جذبہ یہ تھا، النظر الی وجہ رسول اللہ، ہماری نظر ہو محبوب کا چہرہ بدوہا ہو، بس دیکھتے رہیں، دیدار کرتے رہیں. یہ اللہ نے ان پہ کرم فرمایا تھا، ان کو ایسی سعادت عطا کی کہ دنیا کی سعادتیں اس پہ قربان کی جا سکتی ہیں. تو صحابہ کرام علی مردوان کو ذرا دیر دیدار مصطفیٰ نہ ہوتا بے قرار ہو جاتے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں سارے صحابہ پریشان ہو گئے، کون تو اول افضل منہم، سب سے پہلے میں پریشان ہوا. فرمایا کہ میں گھبرا گیا، دیر ہوگی، محبوب واپس نہیں آئے، کیا ہو گیا؟ فرمایا کہ میں وہاں سے اٹھا، آپ کو تلاش کرتے کرتے میں ایک باغ کے کنارے جا پہنچا. آپ جانتے تو نہیں تھے، دیکھا تو نہیں تھا، لیکن خوشبوئے مصطفیٰ ایسی تھی جس گلی سے گزر جاتے صحابہ پہچان جایا کرتے تھے سرکار یہاں سے تشریف لے گئے ہیں. اب اتنی بے قراری تھی، آپ خود سوچیں، تصور کریں، جو باغ ہے دیوار ہے اس کا دروازہ بھی ہوتا ہے، بغیر دروازے کے نہیں ہوتا، اس باغ کا بھی کوئی دروازہ ہوگا. مگر حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں نے چکر لگایا، مجھے دروازہ نہ ملا، یعنی پریشانی اتنی تھی، گھبراہٹ اتنی تھی، اور محبت مصطفیٰ کا جذبہ اتنا غالب تھا کہ دروازہ نظر نہیں آ رہا تھا، تیزی میں تھے. اچانک فرمایا کہ دیوار کے نیچے مجھے سوراخ نظر آیا چھوٹا سا، میں جیسے لومڑی سکڑ جاتی ہے، سکڑ کر سوراخ میں سے میں اندر چلا گیا. اندر گیا، دیکھا سامنے اللہ کے محبوب جلوہ فرمایا، تشریف فرمایا. میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تشریف لائے، ہمیں بتایا نہیں، حضور ہم پریشان ہو گئے، آپ کہاں چلے گئے، کیا معاملہ ہوا؟ یا رسول اللہ سارے صحابہ بھاگ رہے ہیں، پریشان ہیں، میرے پیچھے آ رہے ہیں، میں سب سے پہلے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں. تو محبوب نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، آپ نے نعلین اتاری، اپنی مبارک جوتیاں اتاری، اذهب بنعلی ہاتین، اے ابو ہریرہ، میری یہ دونوں جوتیاں لے جا، میرے نعلین لے جا، جس کو نعلین مل جائے، سر پہ رکھنے کو مل جائے، نعل پاک حضور، پھر کہیں کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں. اللہ کے محبوب نے حضرت ابو ہریرہ کو نعلین عطا کی، اے ابو ہریرہ، یہ نعلین لے جا، یہ نعلین جنت کی ضمانت ہیں. فرمایا جو بھی صحابی ملے، جو بھی مسلمان ملے، کلمہ پڑھنے والا ہو، دل سے ایمان رکھ، تو مستحکنم بہا قلبہ، دل سے ایمان رکھنے والا ہو، تو فرمایا کیا ابو ہریرہ، بشر ہو بالجنہ، اسے خوشخبری دینا کہ تو جنتی ہے. اب حدیث میں نقطے بڑے ہوتے ہیں اور وقت نہیں ہوتا. اب دیکھیے، مابو فرما رہے ہیں ابو ہریرہ، جو بھی نظر آئے، جو دل سے ماننے والا ہو. ابو ہریرہ کو کیسے پتا چلے گا یہ اس کے دل میں ایمان ہے؟ مگر محبوب حکم یہی دے رہے ہیں کہ جس کے دل میں ایمان ہو اس کو خوشخبری دینا. گویا محبوب کے نالین کی برکت یہ ہے، جس کے سر پہ نالین مصطفیٰ آ جائے، جس کے ہاتھ میں نالین مصطفیٰ آ جائے، اللہ اس کی آنکھوں سے بھی غیب کے پردے دور کر دیتا ہے، وہ بھی دل میں چھپے ایمان کو دیکھ لیتے ہیں. اور یہ کہتے ہیں محبوب کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں ہے. تو فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، جاؤ، مستحکنم بہا قلبہ، جو دل سے ایمان رکھنے والا ہے، دل سے مجھے ماننے والا، اسے خوشخبری دو، مصطفیٰ کریم آج رحمت کے جوش دریا پہ ہے، آج جنت عطا کر رہے ہیں، اس کے جنتی ہونے کی بشارت دے دو. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں باہر نکلا،
سب سے پہلے حضرت عمر فاروق مل گئے. حضرت عمر فاروق بڑے جوان تھے, پہلوان تھے. حضرت ابو ہریرہ کمزور جسم والے تھے. پوچھا ابو ہریرہ کہاں جا رہے ہو؟ فرمایا کہ عمر تمہیں جنت کی بشارت ہو. اے ابو ہریرہ تم یہ بشارت کیسے دے رہے ہو؟ میرے آقا نے فرمایا جو بھی کلمہ گو ملے دل سے ایمان رکھنے والا اس کے جنتی ہونے کی بشارت دے دو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہ سن کر جلال میں آ گئے اور زور سے ایسے سینے پر تھپڑ مارا. ابو ہریرہ گرنے لگے. حضرت عمر فاروق نے ان کو گردن سے پکڑ لیا اور پکڑ کر سیدھے بارگاہ مصطفیٰ میں لے گئے, باغ کے اندر چلے گئے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ابو ہریرہ کیا کہہ رہے ہیں؟ جو بھی ملتا ہے یہ کہہ رہے ہیں وہی جنتی ہے, ہر ایک جنتی ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. حضور یہ کیا ماجرا ہے؟ میں کہ ہاں اے عمر, آج میں نے حکم دیا ہے, آج اختیار میں نے استعمال کیا ہے, جو بھی میرا غلام ہے اس کے جنتی ہونے کی میں بشارت عطا کر رہا ہوں. اب حضرت عمر فاروق نے عرض کی, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, آپ کا حکم سر آنکھوں پر, آپ جسے چاہیں جنت عطا کر سکتے ہیں, جنت آپ کے غلاموں کی ہے. جنت و غلامان مصطفیٰ کے لیے ہے, جو ان کے اختیارات کا انکار کرنے والے ان کے لیے جنت نہیں ہے. اللہ ان کو یہ نعمتیں نہیں دے گا, یہ جنت و غلامان مصطفیٰ کے لیے ہے. تو فرمایا عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی بات ٹھیک ہے, مگر حضور اگر یہ اعلان عام کر دیا گیا لوگ تو عمل چھوڑ دیں گے, نماز نہیں پڑھیں گے, روزہ نہیں رکھیں گے, ہم نے تو کلمہ پڑھ لیا, ہم تو غلام مصطفیٰ ہیں, جنت تو مل ہی جائے گی. حضور لوگ عمل کرنا چھوڑ دیں گے. تو آپ نے فرمایا کہ عمر ٹھیک کہتے ہو, چھوڑ دو, اعلان نہ کرو, بشارت دے دی. یہ نہیں فرمایا کہ ہم بشارت واپس لے رہے ہیں, محبوب دے کر واپس نہیں لیا کرتے. فرمایا کہ عمر ٹھیک ہے, اگر تم کہہ رہے ہو ہم اعلان نہیں کرتے, مگر وہ زبانی ابو ہریرہ سے اعلان کروا دیا اور واضح کر دیا کہ اللہ نے آخرت کے انعامات بھی دست مصطفیٰ میں رکھے ہیں. تو اللہ نے محبوب کریم علیہ السلام کو جو وصف بھی عطا کیا, جو شان بھی عطا کی, وہ شان بھی بے مثل اور بے مثال ہے. آپ خود بھی ذات بھی بے مثل ہے, آپ کا ہر ہر وصف بھی بے مثل اور بے مثال ہے. یہ اختیارات مصطفیٰ کے متعلق میں نے عرض کی, آپ کو اللہ نے دنیا کے اختیار بھی دیے. حضرات, آج کی اس محفل پاک کی مکمل سی ڈی اور ڈی وی ڈی کر سکتے ہیں فیضان محدث اعظم گیسٹ ہاؤس, جو کہ ارشد مارکیٹ چنگ بازار میں واقع ہے. آج کی اس محفل پاک سمیت پورے پاکستان اور بالخصوص فیصل آباد میں ہونے والی تمام بڑی محافل اور ملک پاکستان کے جید علماء کرام کی آپ ویڈیو سیریز حاصل کر سکتے ہیں. ارشد مارکیٹ جنگ بازار فیضان محدث اعظم کیسٹ ہاؤس, جناب پیر قاری محمد جہانگیر صاحب. شہر فیصل آباد کا ایک معروف اور انتہائی معتبر ادارہ, جو محافل ذکر حبیب و محفل سماع اور خطابات کے حوالے سے ایک بہت بڑی فہرست اپنے پاس رکھتے ہیں, آپ حضرات ان سے ضرور رابطہ فرمائیے. دیگر پروگرام, دیگر خطبہ کے خطاب اور محافل کی ویڈیو سیریز اور ڈی وی ڈیز کے حصول کے لیے ارشد مارکیٹ جنگ بازار